अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आप न्यूज़ और मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले आपकी हेडलाइंस। प्रेस क्लब कबूला शरीफ में जश्न आज़ादी की पुरजोश तकरीब केक काटा गया। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से हाल गूंज था। कबूला शरीफ में आज़ादी पाकिस्तान की खुशियां भरपूर जोशो खरोश के साथ मनाई गईं। प्रेस क्लब कबूला शरीफ की जानब से जश्न आज़ादी के मौका पर एक शानदार तकरीब का इनेकाद जिसमें प्रेस क्लब के तमाम मेंबरान ने शिरकत की। तकरीब का आगाज़ कौमी तराने से हुआ, जिसके बाद सरपरस्त आला प्रेस क्लब डॉक्टर जाहिद रशीद गुज्जर की खसूसी दावत और मेहमान नवाजी ने महफिल को चार चांद लगा दिए। अहवाल राना अली मुर्तज़ा की रिपोर्ट के मुताबिक एसएचओ थाना गाजियाबाद इंस्पेक्टर हसन रामी ने अवाम नाश के तहफ़्फ़ुज़ और इलाका में अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए एक अहम ऐलान किया कि तमाम मुअज़्ज़ज़ीन, नंबरदारान और काश्तकार हज़रात को मतला किया जाता है कि अगर आपने अपने ज़ेर कब्ज़ा रकबा या ज़ेर सरपरस्ती की ज़ियारती या गैर मुकामी अफराद को रहायश या पनाह दे रखी है तो बराए करम आइंदा 48 घंटों के अंदर इन अफराद की मुकम्मल शनाख्ती तस्दीक करवाएं, इनका शनाख्ती कार्ड बनवाएं और इनकी जिम्मेदारी बाकायदा तौर पर कबूल करें। अगर मुतल्लिका अफराद इन हदायत पर अमल न करें तो फौरी तौर पर इन्हें अपने कब्जा से हटा दें और बसूरत दीगर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। साहिवाल राना अली मुर्तज़ा की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर शीशा वतनी जावेद मुमताज़ की पाक आर्मी के हमरा शोहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए लवाहिकीन से मुलाकात। असिस्टेंट कमिश्नर शीशा वतनी जावेद मुमताज़ ने पाक आर्मी के हमरा शोहदा के लिए लवाहिकीन से मुलाकात की। शोहदा के अहले खाना को तहाइफ भी पेश किए और फातिह खानी भी की। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा, हमारे शोहदा की कुर्बानियाँ लाजवाल हैं और इनकी कुर्बानियों को क़यामत याद रखा जाएगा। हमारे शोहदा हमारे माथे का झूमर हैं। पडीदन मोहम्मद सलीम सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक जम आज़ादी मार्के हक सेमिनार जमीयत उलमा इस्लाम यूनिट पडीदन के ज़ेर एहतमाम शानदार इनेकाद। मौलाना कारी अब्दुल हक राजपूत की ज़ेर सदारत सियासी, समाजी, मजहबी रहनुमाओं और आवाम की भरपूर शिरकत। जमीयत उलमा इस्लाम यूनिट पडीदन के ज़ेर एहतमाम जम आज़ादी मार्के हक सेमिनार नहायत अकीदत व एहतराम के साथ मुनक़िद हुआ। प्रोग्राम का आगाज़ तिलावत कलाम पाक से हुआ और इसके बाद हम्द व नात के नगमा से फ़िज़ा मुअत्तर हो गई। सेमिनार की कार्रवाई जमीयत उलमा इस्लाम यूनिट पडीदन के अमीर हज़रत मौलाना तारक महमूद चौहान ने खुश असलूबी से सरअंजाम दी, जिससे कुरंगी के इलाका कुरंगी बिलाल कॉलोनी A/8 सेक्टर ST1 में वक़फ़ इमाम बारगाह का प्लाट, जिसकी कुल आबादी 7,720 गज़ है और इसकी KDA से लीज भी है, जिस पर ज़िली इंतज़ामिया की मदद से कब्ज़ा किया जा रहा है। इस बात की इतला कमिश्नर कराची हसन नकवी को भी दी गई, मगर कमिश्नर कराची भी इन लैंड ग्रेबर्स के सामने बेबस निकले। असिस्टेंट कमिश्नर कुरंगी हुसैन कोसा से हमारे नुमाइंदे ने बात की तो इन्होंने बताया कि हमारे सरकारी तामीरात का काम चल रहा है और DC कुरंगी का तो जवाब ही नहीं। वो किसी काम को मना नहीं करते मगर काम करते भी नहीं और इन्होंने रियासत में रियासत बना रखी है। रियासत मदीना का दर्ज देने वाले शाह फैसल चौम के चेयरमैन गौहर कतक, जिसने KDA की जाली फाइल के जरिए किसी बिल्डर्स के साथ मिलकर प्लाट पर टाउन ऑफिस का काम शुरू कर दिया है। अहले इलाका और मकीनों ने आज जहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जुलूस में भरपूर एहतजाज करते हुए हाथों में प्ले कार्ड और सख्त नारेबाजी करते हुए अलाहुकाम से मुतालबा किया है कि टाउन चेयरमैन शाह फैसल गौहर खटक और इनके हवारी कब्जा माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। बहावलनगर दरिया सतलज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा, तेज बहाव के बायस से पासी बंद टूट गए। बंद टूटने से बसी गुगेरा, मोमिका, शहबाजिया, नौलखा, झंडे का, सादक, मीरू का इन तमाम आबादियों को मिलाने वाला लिंक रोड पानी में बह गया। हजारों एकड़ ज़री राजी ज़रियाब आ गई। तिल, धान, कपास और चारे की फसलें तबाह हो गई। सैलाबी पानी करीबी आबादियों की तरफ बढ़ने लगा। अहले इलाका ने अपनी मदद के तहत रहायशी आबादियों को बचाने के लिए मज़ीद हिफाजती बंद बनाने शुरू कर दिए। दिल्ली और तहसील इंतजामिया ने ना पहुँच सकी। अहले इलाका का शदीद एहतजाज। पालिया गजन में मवेशियों का चारा तैयार करने वाली मशीन की जद में आकर 65 साला शख्स जांबक हो गया। 65 साला रियाज मकई के खेत से बच्चों के लिए छलियां तोड़ रहा था। मशीन मकई के खेत में मवेशियों के लिए चारा सैलेज तैयार किया जा रहा था। 65 साला रियाज मशीन ड्राइवर की बेखबरी से मशीन की जद में आ गया। ताकतवर मशीन ने
حادثے کا شکار شخص کا کیما بنا دیا۔ جہاں بخ شخص کے لاپتہ ہونے پر اہل خانہ نے تلاش شروع کر دی۔ مکئی کے کھیت سے جاں بخ ہونے والے شخص کی باقیات میں کٹے پاؤں اور پاؤں کے علاوہ کچھ نہ مل سکا۔ لواحقین نے میت کی باقیات اکٹھی کی اور تدفین کر دی۔ ورثہ نے حادثہ کو اتفاقیہ قرار دے کر قانونی کارروائی سے گریز کیا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما حاجی ظفر اقبال کو عمرہ کی سعادت حاصل کرنے پر پریس کلب کلر سیدہ کی جانب سے مبارکباد پیش۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما اور ممبر کنٹونمنٹ بورڈ راولپنڈی حاجی ظفر اقبال کو حال ہی میں بیت اللہ شریف کی زیارت اور عمرہ کی سعادت نصیب ہوئی، جو کہ ہر مسلمان کی دیرینہ خواہش اور روحانی کامیابی ہے۔ اس بابرکت موقع پر پریس کلب کلر سیدہ کے صدر چودھری ارشد محمود اور نائب صدر سابق چیئرمین زکوٰۃ عشر کمیٹی تحصیل کلر سیدہ عبدالعزیز پاشا نے حاجی ظفر اقبال سے خصوصی ملاقات کی اور انہیں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی۔ شنیوٹ ریجنل پولیس آفیسر فیصل آباد ذیشان اسکر کا دورہ شنیوٹ آر پی او نے تھانہ لالیہ میں کلک شہری اور ڈی پی آفس میں کرائم میٹنگ اور پولیس ہارس رائڈنگ اسکول کا سنگ بنیاد رکھا۔ کلک شہری میں ڈی پی عبداللہ احمد، پولیس افسران، میڈیا نمائندگان اور علاقہ کے لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ آر پی او نے کلک شہری کے دوران شہریوں کے مسائل کو سنا اور فوری رسائی کے لیے احکامات بھی جاری کیے۔ کلک شہری کا مقصد لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہنا اور ان کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنا ہے۔ ضلعی انتظامیہ بھاونگر اور محکمہ ہیلتھ ان ایکشن سی ای او ہیلتھ آفس کے بالمقابل قائم غیر قانونی لیبارٹریز پر چھاپا۔ بے ضابطگی میں ملوث 3 لیبارٹریز کو سیل کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر بھاونگر ندیم ارشد کا سی ای او ہیلتھ آفس بھاونگر کے سامنے قائم غیر قانونی لیبارٹریز پر چھاپا۔ آئزل لیب اور زینت لیب اور ڈاکٹر لیب کو سیل کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر بھاونگر ندیم ارشد نے کارروائی کرتے ہوئے لیبارٹریز کو چیک کیا اور اس موقع پر ڈپٹی ڈی ایچ او بھاونگر ڈاکٹر عبداللہ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ منڈی باؤدین بیورو چیف عاصم محمود کی رپورٹ کے مطابق یوم آزادی پاکستان 14 اگست کے موقع پر سکریپ یونین منڈی باؤدین کے زیر اہتمام کینال روڈ منڈی باؤدین میں ایک شاندار اور پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مہمانوں کے لیے زورانی کا اہتمام بھی کیا گیا۔ تقریب میں یونین کے عہدیداران سمیت ممبران نے بھی بھرپور شرکت کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی ارشد لالی اور مرزا حبیب تھے۔ تقریب میں یوم آزادی کی خوشی میں کیک بھی کاٹا گیا۔ ملکی ترقی، خوشحالی اور سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئیں۔ اس موقع پر چیئرمین سکریپ یونین خواجہ عادل اور جنرل سیکرٹری میاں نعیم سینئر نائب صدر میاں صفدر اور سیکرٹری اطلاعات سیٹھ رضوان نے تقریب کے شرکاء سے خطاب بھی کیا۔ نارنگ منڈی اشفاق علی کوکر کی رپورٹ کے مطابق کوارڈینیٹر پی پی 136 چودھری اویس بٹر اور چودھری عامر اعزاز زرق کی زیر نگرانی ایم ایس ایف یوتھ کنونشن کا انعقاد۔ صدر ایم ایس ایف میاں حشیب نے دوستوں کا شکریہ ادا کیا۔ حلقہ پی پی 136 میں یوتھ کوارڈینیٹر چودھری اویس بٹر اور ایم ایس ایف کے صدر میاں حشیب کی جانب سے یوم آزادی کے پرمسرت موقع پر یوتھ ونگ کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ حلقہ بھر کے دیہاتیوں سے یوتھ کے بے شمار نوجوانوں نے ریلی کی صورت میں کنونشن میں شرکت کی۔ دوپہر 3 بجے تک یوتھ کا جمع غفیر جمع ہوا۔ نون لیگ کی مقامی قیادت سمیت کارکنوں نے بھی بھرپور شرکت کی۔ سکوٹ میں جشن آزادی کے موقع پر 5 کلومیٹر پیدل دوڑ، نوجوانوں کی شاندار شرکت، پوزیشن ہولڈرز میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ یوم آزادی 14 اگست کے پرمسرت موقع پر پاکستان سے محبت اور قومی جذبے کے اظہار کے لیے سکوٹ تحصیل کلر سیدہ میں ایک شاندار 5 کلومیٹر پیدل دوڑ کا انعقاد کیا گیا۔ یہ مقابلہ سابق چیئرمین اور مسلم لیگ نون پی بی صاحب کے رہنما راجہ ندیم احمد کی جانب سے سکوٹ جوڑ دھمالی سے مین بازار سکوٹ تک 5.5 کلومیٹر فاصلے پر منعقد کی گئی۔ اس میں تحصیل کلر سیدہ اور تحصیل کوہوٹا سے تعلق رکھنے والے درجنوں نوجوانوں نے جوش و خروش کے ساتھ شرکت کی۔ ریس میں پہلی پوزیشن راجہ محمد رمضان، دوسری پوزیشن محمد رحیم خان، تیسری پوزیشن راجہ وقاصت جنجوا نے حاصل کی۔ عمران باکسر کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ آزاد ورکنگ الیکٹرانک اینڈ پرنٹ میڈیا کلب کمالیہ کی جانب سے دبنگ آفیسر سابقہ ایس ایچ او تھانہ سٹی کمالیہ کیسر ندیم بھنڈر کو پنجاب پولیس میں انسپکٹر پروموٹ ہونے پر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی۔ کلب کے اراکین کا کہنا تھا کہ کیسر ندیم بھنڈر نے ہمیشہ اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور بہترین کارکردگی سے محکمہ پولیس کا نام روشن کیا اور ان کی ترقی نہ صرف ان کی محنت کا ثمر ہے بلکہ ادارے کے لیے بھی باعث فخر ہے۔